नाज़रीन आदाब, 16 अप्रैल 2023 मुताबिक 24 रमज़ान के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं हूं मुस्तिर रज़ा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। अतीक अहमद और उनके भाई अशरफ अहमद का प्रयागराज में मेडिकल के लिए ले जाते वक्त गोली मारकर कत्ल कर दिया गया है। जानकारी के मुताबिक प्रयागराज के कालून अस्पताल के पास ये हमला तब हुआ जब पुलिस टीम अतीक और अशरफ को ले जा रही थी। इस दौरान 3-4 हमलावर अचानक दरमियान में पहुंचे और ताबड़तोड़ फायरिंग शुरू कर दी। पुलिस ने हमलावरों को मौके से दबोच लिया है। इस पूरे हमले को बाकायदा मीडिया और पुलिस के सामने अंजाम दिया गया है। अतीक के वकील विजय शर्मा ने एनडीटीवी को बताया कि सहाफियों के हुजूम में से किसी ने करीब से अतीक अहमद और उसके भाई पर गोली चलाई। वाकई के कुछ वीडियोज भी मंजर आम पर आ चुके हैं। जम्मू कश्मीर के आखिरी गवर्नर सत्यपाल मलिक ने न्यूज पोर्टल दी वायर के लिए करण थापर को दिए गए इंटरव्यू में कुछ ऐसे इंकशाफात किए हैं जो आने वाले दिनों में कौमी सियासत में एक भूचाल पैदा कर देंगे। सत्यपाल मलिक ने अपने उस इंटरव्यू में वजीर आजम की जम्मू कश्मीर के ताल्लुक से बेखबरी और बदउनवानी पर उनके रवैये पर सख्त हमला किया है। उन्होंने कहा कि हुकूमत की कोताहियों की वजह से फरवरी 2019 में पुलवामा में फौजियों पर तबाहकुन दहशतगर्दाना हमला हुआ था। सत्यपाल मलिक ने इस बारे में तफसीलात बताई कि किस तरह सीआरपीएफ ने अपने जवानों को ले जाने के लिए तैयारा तलब किया था, लेकिन मरकजी वजारत दाखिला ने इससे इनकार कर दिया था। उन्होंने यह भी बताया कि जिस रास्ते से सीआरपीएफ का काफिला जाना था उसको सही तरह सैनिटाइज भी नहीं किया गया था। उन्होंने कहा कि जब वजीर आजम ने उन्हें पुलवामा हमले के फौरन बाद फोन किया था तो उन्होंने उन तमाम कोताहियों से बराह रास्त उन्हें आगाह किया था, जिस पर वजीर आजम ने उनसे कहा कि वो इस बारे में खामोश रहें। सत्यपाल मलिक ने कहा कि अजीत डोभाल ने भी उनसे इस मामले पर खामोश रहने के लिए ही कहा था। मलिक ने कहा कि उन्हें एहसास हुआ कि शायद अब उसका मकसद पाकिस्तान पर इल्जाम लगाना, हुकूमत और बीजेपी की छवि को बेहतर बनाना है। सत्यपाल मलिक ने कहा कि पुलवामा वाकये के लिए पाकिस्तान जिम्मेदार है, लेकिन उन्होंने ये भी कहा कि कहीं न कहीं हमारे इंटेलिजेंस की जानिब से भी संगीन लापरवाही हुई है। उत्तर प्रदेश के जिला शाहजहांपुर के तिलहर इलाके में हफ्ते को अकीदतमंदों से भरी ट्रैक्टर ट्राली पुल की रेलिंग तोड़कर नीचे गिर गई। इस हादसे में 13 अफराद की मौत हो गई जबकि 24 से ज्यादा शदीद तौर से जख्मी हो गए। वहीं बिहार के मोतिहारी जिला में जुमेरात के रोज कुछ लोगों ने शराब पार्टी की थी और उसके बाद से हफ्ते की दोपहर तक 16 लोगों की मौत हो गई। लोगों ने कहा कि मौत जहरीली शराब की वजह से हुई है। हालांकि महलूकीन का पोस्टमार्टम अभी नहीं हुआ है। इसके अलावा श्रावस्ती और पुणे मुंबई हाईवे पर हुए हादसे में भी 19 लोगों के हलाक होने की खबर मौसूल हुई है। वजारत दाखिला ने सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्सेस के लिए हिंदी और अंग्रेजी के अलावा 13 इलाकाई जबानों में कांस्टेबल जनरल ड्यूटी इम्तिहान मुनक्किद कराने की मंजूरी दे दी है। सवालिया पर्चे अब हिंदी और अंग्रेजी के अलावा आसामी, बंगाली, गुजराती, मराठी, मलयालम, कन्नड़, तमिल, तेलुगु, उर्दू, पंजाबी, मणिपुर वगैरह में भी लिए जाएंगे। दारुल उलूम नदवतुल उलमा के नाजिम मौलाना सैयद मोहम्मद राबे हसनी नदवी की रहलत पर ताज़ियत का सिलसिला जारी है। मौलाना आज़ाद मेमोरियल अकेडमी के सदर शारिक अलवी ने इज़हार ताज़ियत पेश करते हुए कहा कि मौलाना राबे एक मुस्तनद आलिम दीन और अरबी और उर्दू नसरी सलाहियतों के मालिक के अलावा बेहतरीन मुंतजिम भी थे। उनके जैसा दरवेश सिफत गौहर नायाब का बदल इस दुनिया में तलाश करना मुमकिन नहीं तो मुश्किल ज़रूर है। कौमी एकता फोरम के सदर अरशद आजमी ने अपने ताज़ियती पैगाम में कहा कि इस पुरआशोब दौर में आपकी रहलत मिल्लत इस्लामिया के लिए एक अजीम और नाकाबिल तलाफी खसारा है। आप मुखलिस अकाबिरीन की आखिरी निशानी थे जिनका दिल मिल्लत के लिए धड़कता था। उन्होंने कहा कि आपने इत्तेहाद मिल्लत और तहफ़्फ़ुज़ शरीयत के कारवां की बेनज़ीर क़यादत की। अल्लाह ताला पसमानदगान को सब्र जमील और मरहूम को जन्नतुल फिरदौस अता फरमाए। लखनऊ की मशहूर समाजी तंजीम अंबर फाउंडेशन ने अपने दफ्तर में मौलाना राबे हसनी नदवी को याद करते हुए ताज़ियती प्रोग्राम का इनेकाद किया और मौलाना मरहूम की सादगी और उनकी शख्सियत पर तफसील से रोशनी डाली। जबकि नवेश शिकोह ने कहा कि मौलाना राबे ने इस्लाम को सही तरीके से लोगों के सामने पेश किया। जलसे में कहा गया कि हमें उनके कारनामों को आगे बढ़ाना चाहिए ताकि इंसानियत का पैगाम पूरी दुनिया में फैल सके। इंडियन मुस्लिम वेलफेयर एसोसिएशन की जानिब से रहमान टावर खुर्रम नगर में ताज़ियती जलसा किया गया जिसमें सदर एसोसिएशन ने हजरत वाला से अपने दैरीना ताल्लुकात और कराबत का जिक्र करते हुए गहरे रंजोगम का इजहार किया और मजीद कहा कि हजरत के इस दुनिया से जाने से आलम इस्लाम एक मोहसिन, मुरब्बी और मुखलिस कायद से महरूम हो गया। खुसूसन ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड और दारुल उलूम नदवतुल उलमा और छोटे बड़े हजारों इदारे आपकी सरपरस्ती से महरूम हो गए। अल्लाह ताला पसमानदगान को सब्र जमील अता फरमाए
اور آپ کی سرپرستی والے اداروں کو نعم البدل عطا فرمائے۔ اتحاد امن ایجوکیشنل ویلفیئر سوسائٹی کے بانی و جنرل سیکریٹری غیور خان ایوبی نے مولانا کے انتقال پر گہرے ملال اور رنج و غم کے ساتھ تعزیت کرتے ہوئے کہا کہ مولانا رابع کے جانے سے ندوہ ہی نہیں بلکہ پوری امت مسلمہ کا ایک بہت عظیم ستارہ غروب ہو گیا۔ حضرت کو عالم اسلام خاص کر عرب ممالک میں بھی بہت احترام کی نظر سے دیکھا اور سمجھا جاتا تھا۔ آپ نے آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کے عہد صدارت میں بڑی حکمت عملی اور دانشوری کے ساتھ مسائل کو حل کیا۔ ممتاز پی جی کالج میں ایک تعزیتی نشست کا انعقاد ہوا۔ انجمن اصلاح المسلمین کے سیکریٹری اور ممتاز پی جی کالج کے مینیجر اطہر نبی ایڈوکیٹ اور انجمن کے انچارج سید بلال نورانی نے بھی تعزیت کی اور حضرت کی خدمات کو ملک و ملت اور تعلیمی اور سماجی اداروں کے لیے عظیم خسارہ بتایا۔ کالج کے پرنسپل پروفیسر نسیم احمد خان نے کہا کہ ملک و ملت کے لیے مولانا کی دینی، دعوتی، تعلیمی اور سماجی خدمات کو کبھی فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ اردو کے مشہور محقق اور ڈراموں میں کام کرنے والے اور ہر دل عزیز استاد ڈاکٹر آفتاب اختر کا بھی انتقال ہو گیا۔ ان کے انتقال پر مشہور ناقد پروفیسر شارب دولوی نے تعزیتی بیان میں کہا کہ وہ لکھنؤ یونیورسٹی کے الومنائی تھے۔ یہ وہی زمانہ تھا کہ جب یونیورسٹی مسعود حسن رضوی ادیب، احتشام حسین، آل احمد سرور، نور الحسن ہاشمی جیسے محققین اور ناقدین سے چھلک رہی تھی۔ آفتاب اختر مشہور محقق اختر علی تلہری کے فرزند تھے اور خود بھی ایک بہت اچھے محقق تھے۔ انہیں کئی زبانوں پر دسترس تھی۔ وہ ہندی کے علاوہ سنسکرت بھی جانتے تھے اور بہت سے اہم ہندی اور سنسکرت کے اساتذہ اور مصنفین ان کے حلقہ ارادت میں شامل تھے۔ ان کی کمی کا پورا ہونا موجودہ حالات میں ممکن نظر نہیں آتا۔ پروفیسر شارب دولوی نے کہا کہ میں ان کی بیٹی کائنات اور ان کے تمام عزیزوں کو تعزیت پیش کرتا ہوں۔ خدا آفتاب اختر کی مغفرت فرمائے اور تمام ورثاء و احباب کو صبر کی طاقت عطا فرمائے۔ اودھنامہ کے جہاں نما صفحے کے مطابق جاپان کے شہر واکایاما میں وزیر اعظم فومیو کشیدا پر اس وقت قاتلانہ حملے کی کوشش کی گئی جب وہ ایک اجلاس کے دوران تقریر کر رہے تھے۔ جائے وقوع پر دھماکے جیسی آواز سنی گئی اور چاروں طرف دھواں پھیل گیا۔ راحت کی خبر یہ ہے کہ جاپانی وزیر اعظم کو کوئی چوٹ نہیں آئی۔ اس واقعے کے بعد سیکورٹی حکام نے مغربی واکایاما سے ایک مشتبہ شخص کو حراست میں لے لیا ہے۔ جاپانی میڈیا کے مطابق جہاں وزیر اعظم تقریر کر رہے تھے وہاں زوردار دھماکہ ہوا جس سے علاقے میں افراتفری مچ گئی۔ وزیر اعظم کی سیکورٹی ٹیم نے انہیں کور کر کے جائے وقوع سے بحفاظت باہر نکالا۔ قطری وزیر اعظم اور وزیر خارجہ شیخ محمد بن عبد الرحمن الثانی، کویت کے وزیر خارجہ شیخ سالم عبداللہ الجابر الصباح، سلطنت عمان کے وزیر خارجہ بدر بن محمد بن حمود البوسعیدی، عراق کے وزیر خارجہ فواد محمد حسین اور مصر کے وزیر خارجہ سہم شکری سعودی عرب کے شہر جدہ پہنچ گئے ہیں، جہاں ایئرپورٹ پر ان کا استقبال سعودی نائب وزیر خارجہ ولید بن عبد الکریم الخریجی نے کیا۔ یہ وزرائے خارجہ سعودی عرب میں مشاورتی وزارتی اجلاس میں شرکت کے لیے آئے ہیں اور یہ اجلاس سعودی عرب میں ہونے والے عرب سربراہی اجلاس سے تقریباً ایک ماہ پہلے شامی حکومت کی عرب لیگ میں واپسی کے معاملے میں بات چیت کے لیے منعقد کیا جا رہا ہے۔ اسلامی جمہوریہ ایران کی بری فوج کے کمانڈر نے کہا ہے کہ کرار ٹینک کے علاوہ اور بھی کئی بہتر اور دوسرے جدید ترین ٹینک بھی فوج کے حوالے کیے گئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ایران کی مسلح افواج کے کمانڈر کی خواہش پر ایرانی فوج کو دفاعی حملہ آور فوج میں تبدیل کر دیا گیا ہے جو سریع الحرکت ہونے کے ساتھ ساتھ 100% تیز حملہ آور صلاحیت سے آراستہ ہے۔ بریگیڈیئر حیدری نے کہا کہ ایرانی فوج کی خصوصیات میں تیز، ہوشیار ہونا اور ہدف کو ٹھیک طرح سے نشانہ بنانے جیسی خصوصیات قابل ذکر ہیں۔ چین کے وزیر خارجہ کن گینگ نے کہا ہے کہ افغانستان میں خواتین کے حقوق سے متعلق طالبان حکومت کی متعارف کرائی گئی حالیہ پالیسیوں کے اثرات کے بارے میں چین کو تشویش ہے۔ رپورٹ کے مطابق ازبکستان کے شہر سمرقند میں ایک علاقائی سربراہی اجلاس کے دوران کن گینگ کا یہ تبصرہ ایسے وقت میں سامنے آیا ہے کہ جب افغانستان میں طالبان حکام کی جانب سے اقوام متحدہ سے منسلک خواتین پر کام کرنے پر پابندی عائد کرنے کے بعد عالمی سطح پر شدید رد عمل دیکھنے میں آیا ہے۔ واضح ہے کہ طالبان حکام نے 2021 میں اقتدار پر قبضہ کرنے کے بعد سے افغان خواتین پر متعدد پابندیاں عائد کر رکھی ہیں۔ میانمار کی فوجی حکومت کی جانب سے وسطی علاقے سیگانگ میں ایک گاؤں پر 11 اپریل کو کی گئی فضائی کارروائی میں ہلاکتوں کی تعداد 171 ہو گئی ہے۔ رپورٹ کے مطابق میانمار میں فروری 2021 میں آنگ سان سوچی کی حکومت کا خاتمہ کر کے حکومت سنبھالنے کے بعد فوجی حکمرانوں کی مختلف کارروائیوں میں ایک اندازے کے مطابق 3200 افراد اب تک مارے جا چکے ہیں۔ شناخت ظاہر نہ کرنے کی بنیاد پر ایک شہری نے بتایا کہ ان کی ٹیم نے 171 لاشیں نکالی ہیں جبکہ اس سے پہلے 130 ہلاکتوں کی تصدیق ہوئی تھی۔ امدادی کارروائی میں مصروف شہری نے بتایا کہ ہلاک افراد میں 109 مرد، 24 خواتین اور 38 بچے شامل ہیں۔ اودھنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھنامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔